सुभान अल्लाह, नबी का बंदा गुलाम बने तो जिन भी आके उसके गुलाम बन जाते हैं, सारी मखलूक उसकी खिदमत करने लग जाती है। सहाबा ने नबी की गुलामी को ही अपनाया था, जाके जंगलों में ऐलान करते थे, जंगल के जानवरों आज यहाँ गुलामान मोहम्मद का बसेरा है, जंगल खाली कर जाओ। लोग दुनिया वाले देखते थे, अपनी आंखों से देखते थे कि उनके इस ऐलान के बाद जंगल के चीर फाड़ खाने वाले दरिंदे भी जंगल छोड़ के चले जाते थे। ये सहाबा की करामत किताबों में आज भी मौजूद है। एक ऐसी कौम थी जो बड़ी कद आवर थी, हबशा के रहने वाले वो लोग थे, ऊंचे लंबे कद वाले लोग थे। कभी उनको किसी कौम ने जो है वो उनको फतह नहीं किया था, जो आता था मार खा के जाता था। सहाबा इकराम उनसे जंग करने गए थे, लोगों ने बड़ा डराया, वो ऐसे हैं और वो ऐसे हैं। तो सहाबा ने फरमाया अल्लाह की मदद हमारे साथ है, हम नबी का कलमा लेके पूरी दुनिया में जाएंगे, कोई आएगा हमारे मुकाबले में, अल्लाह हमारी मदद करेगा, हमारे सामने कोई नहीं ठहर सकता। लिहाजा सुबह जंग होनी थी, सुबह जंग होनी थी। रात को इन्होंने रहने के लिए, अपने मकान तो थे नहीं, सफ़र करके वहाँ आए थे उनसे जंग करने, रात को जंगल में ठहरना था। लोगों ने कहा यहाँ ख़तरनाक किस्म के दरिंदे हैं, जो बंदा रात को जंगल में कभी गलती से ठहर जाए सुबह उसकी हड्डियाँ ही मिलती हैं, वो बंदा नहीं मिलता। सहाबा इकराम ने अपने बंदों में से, अपने साथियों में से एक को कहा कि जाओ ज़रा जाके फलां दरख्त पे चढ़ जाओ और ऐलान करो कि आज रात यहाँ गुलामान मोहम्मद का बसेरा है, जंगल के जानवरों तुम्हें हुक्म दिया जाता है कि तुम इस जंगल को खाली करके यहाँ से चले जाओ। चुनांचे वो कौम जो इतनी कदावर थी और इतनी ताकतवर थी और जिनको आज तक कोई फतह नहीं कर सका था, उस कौम ने सहाबा की इस करामत को देखा। हाथी अपने खानदान के साथ जा रहा है, शेर अपने खानदान के साथ जा रहा है, भेड़ी अपने खानदान के साथ जा रहे हैं, हिरन अपने खानदान के साथ, यूं गौल के गौल जानवर जो है वो इस ऐलान के बाद जंगल को खाली करके जा रहे हैं। अल्लाह की शान देखें कि उस कौम ने सहाबा की इस करामत को देखा, बगैर जंग के वो मुसख्खर हो गए और सुबह जो है वो कलमा पढ़ के पूरी कौम जो है वो मुसलमान होने के लिए तैयार हो गई। सुभान अल्लाह। किसी कहने वाले ने क्या खूबसूरत बात कही, खुदा शाहिद ये उनके फैज़ सोबत का नतीजा था, खुदा शाहिद ये उनके फैज़ सोबत का नतीजा था। शहंशाह गिर पड़े कदमों में जब उनके गुलाम आए। उनके गुलामों को देख के बड़े बड़े सलातीन और बड़े बड़े बादशाह भी कदमों में बैठ जाते हैं, उनके गुलामों को देखकर जंगल के दरिंदे भी मुसख्खर हो जाते हैं। अरे यहाँ के नवाब का वाक़या आपने नहीं सुना? ख्वाजा गुलाम फरीद रहमतुल्लाह अलैह के पास एक गरीब सा बंदा आया था और उसने कहा था कि ख्वाजा साहब ये नवाब साहब ने देखे मेरे साथ ये मामला किया है, फला फला मेरा मामला है और नवाब साहब ने मेरे खिलाफ फैसला कर दिया है, मैं गरीब आदमी हूँ, कुछ कर नहीं सकता, आप मेहरबानी करें मेरी सिफारिश फरमाएं। ख्वाजा साहब पता नहीं किस कैफियत में थे, फरमाया लाओ पर्ची ली, उसके ऊपर लिखा, नवाब को पर्ची लिख के भेज रहे हैं। अगर हमने किसी जो है वो एसपी को डीएसपी को भेजना हो तो पता नहीं क्या कुछ हम लिखते हैं, अलकाब लिखते हैं और कितने कीमती कागज़ हम लेते हैं, किस प्रोटोकॉल के साथ। ख्वाजा साहब अल्लाह के बंदे, अल्लाह के वली हैं और इलाके के जो है वो नवाब हैं, जो कि बादशाहों से भी बड़ा बादशाह बना बैठा है। अब वो जो है वो उसको पैगाम भेजना है तो पूरा कागज़ भी नहीं ले रहे, पर्ची ले रहे हैं, उस पे ऊपर लिख रहे हैं ज़ेर बन ज़बर न बन मता पेश आवी। ज़ेर बन यानी इंसान बन के रहो, आजिज़ी इख्तियार करो, अकड़ न कर, लोगों के ऊपर मुसल्लत ना हो। अगर तूने ऐसा किया मता पेश आवी कि अल्लाह की तरफ से तेरे ऊपर कोई मामला पेश आ जाए, तुझे अल्लाह की पकड़ हो जाए। ज़ेर बन ज़बर न बन मता पेश आवी, ये पर्ची लिखी और कहा ये ले जाओ नवाब साहब को जाके दे देना। वो बंदा यहाँ से चला और जाके नवाब साहब को वो पर्ची पेश की कि ख्वाजा साहब की तरफ से आया हूँ, ये पर्ची है। किताबों में लिखा है कि नवाब साहब वहाँ से भागते हुए आए और आके हजरत के कदमों में गिर गए और हाथ जोड़े माफ़ी मांगी, कहा हजरत अल्लाह के लिए मुझे माफ़ कर दे, अगर आपके मुंह से कोई जुमला निकल गया मेरी नस्लें तबाह हो जाएंगी, आप जो हुक्म करें मैं हाजिर हूँ। तो मेरे दोस्तों, गुलाम नबी बन के तो देखे,
غلام رسول بن کے تو دیکھیں، نبی کی غلامی کی طرف آ کے تو دیکھیں۔ آج نعروں کے اوپر ہم نے گزارا کر لیا کہ غلامی رسول میں موت بھی قبول ہے، تو کیوں نہیں کہتے غلامی رسول میں یہ سنت بھی قبول ہے، غلامی رسول میں نماز بھی قبول ہے، غلامی رسول میں دین بھی قبول ہے، غلامی رسول میں اللہ کے دین کے سارے احکامات قبول ہیں، غلامی رسول میں پوری زندگی قبول ہے۔ اور جب بندہ زندگی قبول کرے گا تو پھر موت تو اس کو غلامی رسول میں ہی آئے گی نا انشاءاللہ۔ تو سارے دوست دل میں نیت کریں، ارادہ کریں کہ ہم انشاءاللہ غلام رسول بنیں گے، وہ انشاءاللہ ہم غلام نبی بنیں گے، ہم انشاءاللہ ہم نبی کے غلام بن کر زندگی گزاریں گے۔ جو نبی کا غلام بنے گا وہ کائنات کا امام بنے گا، یہاں بھی عزتیں پائے گا اور اگلے جہان میں بھی عزتیں پائے گا۔ یہاں تو اگر کسی کو کہا جائے نا کہ بھائی داڑھی رکھ لو، داڑھی رکھ لو، پاکستان کا صدر بنا دیں گے، اول تو ایسی بات ہو نہیں سکتی۔ دوسری بات یہ ہے کہ اگر ایسا ہو ہی جائے تو میرا خیال ہے اگلے مہینے میں پورے ملک میں سارے داڑھیوں والے نظر آئیں گے۔ لیکن قربان جائیے کہ اللہ نے فرمایا میرے نبی کے غلام بنو، پاکستان کی حکومت نہیں دوں گا، پوری دنیا، نہ اس پوری دنیا سے بھی 10 گنا جو بڑی جنت ہے میں تمہیں اس کا بادشاہ بنا دوں گا۔ اور ہم ہیں کہ ہمیں جو ہے وہ یہ کوئی بڑی بات ہی نہیں لگتی، ہم کہتے ہیں یہ کوئی ضروری تو نہیں ہے، یہ کوئی فرض تو نہیں ہے، یہ کوئی واجب تو نہیں ہے۔ اگر میاں عزت پانا ضروری نہیں ہے تو پھر ٹھیک ہے اسی طرح رہے، اور اگر عزت پانا ضروری ہے، وقار پانا ضروری ہے، مرتبہ پانا ضروری ہے، اللہ کے ہاں سرخرو ہونا ضروری ہے، تو پھر نبی کی غلامی کے بغیر یہ نعمت نہیں ملتی ہے۔ ان اللہ جعل العزت والوقار لمن تابع امری، میرے آقا نے ارشاد فرمایا اللہ نے عزت اور وقار میری تابعداری میں رکھ چھوڑی ہے، وجعل الذلت والصغار علی من خالف امری، اور انسان کے لیے ذلت اور رسوائی اور بربادی میرے طریقوں سے روح گردانی میں اللہ نے رکھ چھوڑی ہے۔ جو میرے حکموں اور طریقوں کی خلاف ورزی کرے گا بالآخر وہ ایک نہ ایک دن ذلیل ہو جائے گا، وہ برباد ہو جائے گا۔ آئیے ہم سب دل میں نیت کریں، ارادہ کریں، اپنے دل میں محبت رسول کو اجاگر کریں اور اپنی زندگی کو نبی کی اطاعت اور غلامی والی زندگی بنانے کی کوشش کریں، اور اپنے تمام معاملات کو سنت کے مطابق ڈھالنے کی کوشش کریں۔ یہ کوئی ضروری نہیں ہے کہ ہم سارے یہاں سے اٹھیں اگلے دن ہم مولوی صاحب بنے ہوئے ہوں، بزرگ بنے ہوئے ہوں، بایزید بستامی بنے ہوں، یہ کوئی ضروری نہیں ہے۔ صرف دل میں نیت کریں، ارادہ کریں کہ میں نبی کا غلام بن کر زندگی گزاروں گا، اور ابتدا بھلے آپ ایک طریقے کو زندہ کرنے سے کر لیں۔ مثال کے طور پر سچ بولنا بھی تو نبی کی سنت ہے۔ میرے نبی نے پوری زندگی ایک دفعہ بھی کبھی جھوٹ بولا ہے؟ نہیں بولا نا، تو میرا نبی سچا ہے، تو نبی کی سنت سچ بولنا ہے، تو وہی سارے دل میں نیت کریں کہ آج کے بعد جھوٹ کبھی بھی، تو اس پہ مشق شروع کر دیں کہ میں نے جھوٹ نہیں بولنا، میں نے جھوٹ نہیں بولنا۔ میرے نبی باحیا تھے، کبھی کسی غیر عورت کو میرے نبی نے آنکھیں بھر کے نہیں دیکھا، عورتوں کو دیکھنا تو دور کی بات ہے، کتابوں میں ہے اللہ کے نبی مردوں کے چہروں کو بھی یوں آنکھیں کھول کے نہیں دیکھتے تھے، نگاہیں جھکی ہوئی ہوتی تھی۔ تو آپ بھی اپنے آپ کو نبی کی سنت میں باحیا بنانے کی نیت کر لیں کہ آج کے بعد بازار سے تو گزروں گا لیکن کتوں کی طرح نہیں گزروں گا کہ جیسے شکاری کتا اپنا شکار ڈھونڈنے کے لیے ادھر بھی منہ مارتا ہے ادھر بھی منہ مارتا ہے، گلی میں سے محلے میں سے گزرتے ہوئے ایک ایک جھاڑی کو سونگھتا ہوا جاتا ہے، ایسے ہی ہم بھی گلی میں سے گزرتے ہیں، ہر جھاڑی، ہر عورت، ہر گزرنے والی خاتون کو ہم جو ہے وہ ہوس والی نظروں سے دیکھ رہے ہوتے ہیں، گویا کہ ہماری آنکھوں سے حیائی ختم ہو گئی ہے۔ لہٰذا آج کے اس مجلس کے نتیجے میں اگر ہم یہ 2 سنتوں کو زندہ کر لیں کہ ہم زبان کو سچا بنا لیں اور آنکھوں میں حیا پیدا کر لیں، دیکھیں اسی کی برکتیں اللہ تعالیٰ آپ کو کتنی نصیب فرماتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ مجھے بھی آپ کو بھی نبی علیہ السلام کی ان مبارک وہ طریقوں پر، سنتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔